आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, कैमरामैन और दीगर जितना स्टाफ है, सबको अस्सलामु अलैकुम। आप सबके इल्म में है कि सूबा सिंध का बजट आज सूबाई असम्बली सिंध में पेश किया जा रहा है। इस सूबे की हुकूमत की डिटाई की वजह से, इस सूबे की हुकूमत की आमिराना पॉलिसीज की वजह से आज सूरत हाल ये बनी हुई है कि शहरी सिंध की पूरी नुमाइंदगी शहरी सिंध की जो है वो आज आपके सामने सरापा एहतजाज है। मेरे साथ जमात इस्लामी पाकिस्तान के पार्लिमानी लीडर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लिमानी लीडर फारूक भाई, शबीर भाई, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के पार्लिमानी लीडर इफ्तिखार आलम, मैं बहैसियत अपोजिशन, हम सब शहरी सिंध से इलेक्ट होकर आए हैं। शहरी सिंध का मेजॉरिटी वोट एंड सपोर्ट रखते हैं और आज आपके सामने सूरत हाल ऐसी बनी हुई है कि सिंध का बजट पेश किया जा रहा है तो एक मखसूस तबका है जो आपके सामने बजट पेश कर रहा है। ऐसे बजट को न सिर्फ हमने मुस्तरद किया क्योंकि जो बुनियादी वजूहात हैं वो ये कि रूल्स ऑफ प्रोसीजर में कवायद व ज़वाबित के मुताबिक सिंध असेंबली के प्री बजट का पूरा सेशन होना चाहिए था, बदकिस्मती के साथ इस साल नहीं हो सका। उसके बाद एक मुआशी परेशानी का सामना रहा ईरान अमेरिका जंग की वजह से, तो गैर मामूली सूरत हाल बनी। ये पाकिस्तान में जमहूरी हुकूमत है, जमहूरी निज़ाम है, इस सूबे में जमहूरी हुकूमत है, जमहूरी निज़ाम है। इस जमहूरियत में और पार्लिमान में अगर एक जानिब ट्रेजरी बेंचेस होती हैं तो दूसरी जानिब अपोजिशन के भी बेंचेस होती हैं। बदकिस्मती के साथ ये कहना पड़ रहा है कि मौजूदा हुक्मरानों ने जमहूरियत का पास न रखते हुए वन वे ट्रैफिक बजट पेश किया है, जिसको हम यकसर मुस्तरद करते हैं। मेरे साथ यहाँ जमात इस्लामी के पार्लिमानी लीडर मौजूद हैं, फारूक भाई मौजूद हैं। मैं इन लोगों से गुजारिश करूंगा कि आपके साथ जो है वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू पेश करें। अच्छी बात यह है कि शहरी सिंध की पूरी नुमाइंदगी, पूरी मुत्तहिदा अपोजिशन इस सूबा सिंध की आपके सामने मौजूद है और सरापा एहतजाज है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सिंध असम्बली का इजलास, जो बजट इजलास है, आप सबको मालूम है, एक तो वो पहले ही ताखीर से शुरू हुआ और हमारे एहतजाज की वजह से वजीर आला साहब को अपनी तकरीर रोकनी पड़ी। ये अपोजिशन की कामयाबी है। हम अपोजिशन एक साथ मिलके इस कराची का और इस सिंध का मुकदमा लड़ रही है। सवाल ये पैदा होता है कि वो कराची जो इस बजट के बुक के अंदर 95% हिस्सा अदा करता है, उसके नुमाइंदों को उस बजट के अंदर ना तो कुछ हिस्सा दिया गया और ना ही बजट बनाते हुए क्या हम कराची वाले सिर्फ इसलिए रह गए कि हम इनको पैसा दें, इनको टैक्स दें, उसके नतीजे के अंदर एक बजट बने और ये सारा बजट करप्शन की नजर हो जाए। इसलिए जमात इस्लामी ओपोजिशन के साथ इस बजट को मुस्तरद करती है। ये इशराफिया का बजट है, ये आवाम दुश्मन बजट है और ये बजट सिर्फ नवाजने के लिए, करप्शन की इंडस्ट्रीज को परवान चढ़ाने के लिए किया गया है। इसलिए ये ओपोजिशन आज एहतजाज भी किया है, हम बाहर भी निकलेंगे। जमात इस्लामी अपना पूरा लाएअमल बाद में पेश करेगी। वफाक भी कराची के साथ संजीदा नहीं है। K4 मंसूबे में कुछ नहीं रखा, इन्होंने भी K4 मंसूबे के ऑगमेंटेशन के लिए कुछ नहीं रखा। ये टैक्सेस बढ़ाते हैं, ये हमसे पैसा जमा करते हैं, लेकिन इस कराची को कुछ देने के लिए तैयार नहीं है। इसलिए इनके खिलाफ सरापा एहतजाज हैं और इंशाअल्लाह ताला इस असम्बली को, इनकी तकरीर को इसी तरह हम अपोज करते रहेंगे, अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराते रहेंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज जो शहर कराची के अंदर और जो असम्बली के अंदर जो भी बजट पेश हुआ है सिंध असम्बली के अंदर, उसको हम शहर सिंध के शहरी इलाके हैदराबाद और कराची के तमाम एमपीज इस बात पर मुत्तफिक है कि ये जो बजट आया है वो सिंध दुश्मन बजट है,
کراچی دشمن بجٹ ہے، حیدرآباد دشمن بجٹ ہے، یہ شہروں کا دشمن بجٹ ہے. انہوں نے صرف اور صرف جو بجٹ پیش کیا ہے وہ صرف اور صرف اقتدار بچانے کے لیے کرتے ہیں. انہوں نے عوام کو کچھ نہیں دیا. عوام آج بھی یونیورسٹی روڈ جام پہ چل رہا ہے، وہ کھدائی کر دیے. یہ اتنے نائے لوگ ہیں کہ ان کو 4 سال بعد پتہ چلتا ہے کہ جناب ضمیر عباسی پیسے لے کے بھاگ گیا. انہیں ہر چیز کرپشن کا بازار گرہ میں ایون کے ان کا ایک منسٹر اسمبلی کے اندر ایک دعوت پہ کہتا ہے کہ جناب میرے ڈپارٹمنٹ میں 20 ارب کی کرپشن ہوئی ہے. تو ہم کہتے ہیں ان کا 18 سال سے یہ سندھ گورنمنٹ پر قابض ہے. اگر حساب کتاب لگایا جائے تو 31,394 ارب بجٹ ملا ہے، لیکن شہر کراچی پورا سر ڈوبا ہوا ہے. آج تک یہ لوگ کراچی کو موٹر وے نہیں دے پائے، آج تک سندھ کو موٹر وے نہیں دے پائے. ان کا الزام ہوتا ہے کہ جناب وفاق ہمارے ساتھ نہیں ہے، وفاق کے ساتھ چٹا پٹا کر رہے ہوتے ہیں. آج گلگت بلتستان بھی یہ وفاق کے ساتھ کر رہے ہیں، لیکن سندھ کی ترقی کے لیے کبھی بھی یہ بات نہیں کرتے. یہ سندھ دشمن لوگ ہیں، سندھ کے عوام کے دشمن ہیں. ہم مستقل طور پر تمام لوگ اس بجٹ کو مسترد کرتے ہیں اور تحریک انصاف وفاق پہ بھی اس بجٹ کو مسترد کر چکی ہے اور کراچی مسترد کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے ہم پیپلز پارٹی کے اس آمرانہ رویے کی وجہ سے اس بجٹ کا مکمل بائیکاٹ کیا ہم نے اور اس کو ہم مسترد کرتے ہیں. یہ پہلی دفعہ نہیں ہے. تواتر سے ہر سال جب بھی بجٹ پیش ہو رہا ہوتا ہے تو ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ بس سی ایم جو ہے وہ اپنی اسپیچ کر لے. قسمیں وعدے کوئی ترقیاتی کام ان کا مکمل نہیں ہوتا. یہ جو سندھ دھرتی کو اپنی ماں کہتے ہیں، ان کو شرم آنی چاہیے کہ کس طرح سے انہوں نے سندھ دھرتی کو لہو لہان کیا ہوا ہے. نہ صرف اگر ہم شہری علاقوں کی بات کریں، اگر ہم اندرون سندھ کا بھی حال دیکھیں تو وہاں پہ کیا ہے صورتحال. اگر تعلیم کو دیکھیں تو جو تعلیمی ادارے ہیں ان کے سوائے چند ایک کے علاوہ باقی جو ہیں وہ جانوروں کے باڑے بنے ہوئے ہیں، یا ان کے جو وڈیرے ہیں ان کی اوتاقیں بنی ہوئی ہیں تعلیمی ادارے. تعلیم بالکل تباہ و برباد کر دی انہوں نے. اسی طرح سے صحت کی بات کریں تو سوائے 1-2 سے پریزنٹیشن کی حد تک یہ اپنے جو ہسپتال ہیں وہ دکھاتے، وہاں پہ صحت کی سہولیات کا فقدان ہے. اسی طرح سے اگر ہم کراچی شہر اور حیدرآباد کی اگر ہم بات کرتے ہیں جو کہ سب سے زیادہ ریونیو جنریٹ کرتا ہے، تو بجٹ کے اندر دکھانے کو تو یہ بہت بڑے بڑے اربوں روپے کے پروجیکٹ شو کرتے ہیں. ابھی بھی اگر ہم دیکھیں تو 14 ارب روپے کی لاگت کے انہوں نے 25 میگا پروجیکٹس جو ہے کراچی کے اندر رکھے. ان 25 میں سے 8 ایسے ہیں جو کہ ان اپرووڈ ہیں. 7 ارب روپے کی لاگت سے زیادہ کے پروجیکٹ جو ہیں ان اپرووڈ ہیں. تو کیا یہاں کی عوام کا یہی حال رہ گیا ہے کہ وہ بجٹ جو ہے صرف اشتہارات کی بنیاد پر یا سنگ بنیاد کی بنیاد کے اوپر ہی چلتا رہے اور ان کو جو ہے یہ لارے رپے دے کر سے لالی پاپ دے کر جو ہے وہ زندہ رکھا ہوا ہے. ہم اس عوام دشمن بجٹ کو جو یہ پیش کرنے جا رہے ہیں اس کو یکسر مسترد کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری طور پہ جو عوام کی جو شکایات ہیں ان کا ازالہ کیا جائے. بہت شکریہ. ہر فورم پہ ہوگا احتجاج، ہر لیول پہ ہوگا اور ہر طرح سے ہوگا. بہت یہ متحدہ اپوزیشن یہاں کھڑی ہوئی ہے اور ہمارا احتجاج آج سی ایم کی اسپیچ ہوئی ہے اس پہ احتجاج ہوا، ان کے آمرانہ رویے پہ احتجاج تھا، جمہوری روایات کا پاس نہیں رکھا اس پہ احتجاج تھا، شہری سندھ دیہی سندھ پورے سندھ کو انہوں نے برباد کیا اس پہ احتجاج تھا. اور یہ اب بجٹ کا سلسلہ آگے جائے گا تو ایک ایک رکن جو ہے وہ اپنی تقریر میں ان کے بجٹ پہ جو ہے ایک احتجاجی تقریر کرتا ہوا نظر آئے گا. اور جس انداز سے بجٹ میں جب پاس کرنے کا ٹائم آئے گا دیگر ہر لیول پہ جو ہے انشاءاللہ یہ متحدہ اپوزیشن جو ہے آپ کو نظر آئے گی احتجاج کرتے ہیں. ایک ایک لے لیتے بڑے ہیں وہ